बहुत ही प्यारे और काबिल एहतराम मुसलमान भाइयों, बहनों, बेटियों, बच्चों, अज़ीज़ों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं ग़ुलाम मुस्तफ़ा अपने यूट्यूब चैनल प्याम इस्लाम से आपसे मुखातिब हूँ। हमने जो आइए नमाज सीखें का सिलसिला शुरू कर रखा है, इसमें आज हम नमाज की फ़राइज़, वाजिबात, सुनन, मुस्तहबात, मुफसदात और मकरूहात पर फ़र्दन बात करेंगे। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मेहरबानी करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी पिछली जो वीडियोस मैंने अब तक बनाई हैं नमाज के सिलसिला में आइए नमाज सीखें, तो इन सब को ज़रा गौर से देखिएगा। इंशाअल्लाह नमाज में लज्जत और खुशू व खुजू पैदा होगी। तो आइए हम अपने मौजू की तरफ। नमाज के फ़राइज़ जो 7 पहले हैं नमाज से, जिसे शराइत नमाज भी कहते हैं, और 7 ही नमाज के अंदर हैं। पहली शर्त बदन का पाक होना है। जब बदन पे नजासत ना लगी हुई हो, कपड़े पाक हों, जगह का पाक होना, जिस जगह नमाज पढ़ रहे हैं उस जगह को पाक होना चाहिए। सतर को ढांप लेना। सतर कम अज़ कम मर्द के लिए घुटनों से लेकर नाफ तक और ख़वातीन के लिए पाँव, हाथ की हथेलियाँ और चेहरे के अलावा तमाम जिस्म सतर कहलाता है। ये इसके बाद जो फ़र्ज़ है वो इंसान को किबला रुख खड़े होना। इंसान का सीना भी किबला की तरफ हो, चेहरा भी किबला की तरफ हो। और छठा जो फ़र्ज़ है कि उस नमाज का वक्त हो। अगर वक्त से पहले नमाज अदा कर दी जाए तो वो नमाज लौटानी पड़ती है। और फिर नियत करना, जो हम नमाज पढ़ रहे हैं उसके लिए नियत करना। ये नमाज से पहले की शराइत हैं या फ़राइज़ हैं। अब हमने नमाज शुरू करनी है तो इसके फ़राइज़ सबसे पहला फ़र्ज़ है तकबीर तहरीमा। जैसे अल्लाहु अकबर कहते हैं, कहते हुए हम हाथ बांधेंगे। दूसरा क़याम का मतलब सीधा खड़ा होना। फ़र्ज़, वितर, वाजिब और सुन्नत, फिर सुन लीजिए, फ़र्ज़, वितर, वाजिब और सुन्नत नमाजों में खड़े होना फ़र्ज़ है। बिला उज़र से ही अगर बैठ के नमाज पढ़ेंगे तो नमाज नहीं होगी। अलबत्ता नवाफल में क़याम फ़र्ज़ नहीं है, नफल बैठ के पढ़े जा सकते हैं। तीसरा फ़र्ज़ है कि सूरत फ़ातिहा और उसके बाद क़िरात करना। ये फ़र्ज़ की पहली 2 रकात, सुन्नत और नवाफल और वितर की हर रकात में सूरत फ़ातिहा के बाद कुरान पाक की कम अज़ कम एक बड़ी आयत या 3 आयतों की तलावत करना। रकू जैसा आप जानते हैं कि दोनों हाथों को अपने घुटनों पर रखते हुए हाथों की हथेलियाँ घुटने पे टिकाएं और उंगलियों का हल्का बनाते हुए झुक जाएं। इस तरह झुकें कि सर पीठ बिल्कुल बराबर हो। उसके बाद है सजदा। सजदा 7 अज़ा पे किया जाता है। 2 पाँव, 2 घुटने, 2 बाजू, हाथ और पेशानी। और बाज़ फ़ुक़हाए कराम या उलमाए हज़रात 8 भी कहते हैं। वो पेशानी और नाक को अलग-अलग अज़ा गिनते हैं। उसके बाद है कादा।
اخیرہ قادا پہلا کا ہر نماز کا اگر 2 رکعت ہے تو اس کا آخری قادا، قادا 2 اگر 4 رکعت نماز ہے تو پہلے قادا کو قادا اولا اور دوسرے قادا کو قادا اخرى، پہلے اخیرہ یا اخرى کہتے ہیں۔ پہلے قادا میں اگر 4 رکعت ہیں تو پہلا قادا واجب ہے، وہ فرض نہیں ہے۔ دوسرا قادا آخری یعنی آخری قادا جو ہے وہ فرض ہے، چاہے 2 رکعت نماز ہو، 3 ہو یا 4 ہو، اس کا آخری قادا جو ہے قادا اخرى وہ فرض ہے۔ سلام یعنی نماز کو سلام پر ختم کرنا۔ واضح رہے کہ جو فرائض ہیں اگر ان میں سے کوئی فرض چاہے وہ بھول کے رہ جائے، چھوٹ جائے، یا عمدن یا قصدن چھوڑ دیا جائے تو نماز سرے سے نہیں ہوتی، نماز کو دہرانا پڑتا ہے۔ اس کے بعد ہے واجبات۔ تمام نمازوں کی ہر رکعت میں سورۃ فاتحہ پڑھنا یہ واجب ہے۔ سورۃ فاتحہ کو کسی بھی قرآن سورت سے پہلے پڑھنا، یعنی ترتیب پہلے سورت پڑھنا اور پھر آگے سورۃ فاتحہ کو قرآنی آیت صورتوں سے پہلے پڑھنا۔ اگلا جو واجب ہے قرات، رکوع، سجدوں اور رکعتوں کی ترتیب رکھنا، یعنی ایک رکن کے بعد پھر دوسرا رکن ادا کرنا۔ چوتھا واجب ہے قومہ، یعنی رکوع سے واپس کھڑے ہونے کو قومہ کہتے ہیں، سیدھا کھڑا ہونا۔ اس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دعا بھی سکھائی ہے، حمدن کثیرن طیبم مبارکن فی۔ اگر موقع ہو، اللہ توفیق دے تو یہ دعا بھی پڑھ لیں۔ قومہ سیدھے کھڑے ہونے کو کہتے ہیں، سیدھا کھڑا ہونا واجب ہے۔ جلسہ 2 سجدوں کے درمیان بیٹھنے کو سجدہ کہتے ہیں۔ امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک سجدے سے اٹھ کر اس وقت تک دوسرے سجدے پہ نہیں جاتے تھے جب تک کہ اطمینان سے بیٹھ نہ جاتے۔ تعدیل ارکان، ہر رکن کو اطمینان سے ادا کرنا۔ قادا اولا، 2 سے زیادہ رکعت والی جو نماز ہیں ان میں بیٹھ کر تشہد پڑھا، پہلے قادا میں بیٹھ کر تشہد پڑھا جاتا ہے، یہ واجب ہے۔ دونوں قادوں میں تشہد پڑھنا، پہلے میں بھی اور دوسرے میں بھی۔ نماز وتر میں دعائے قنوت اس کو پڑھنا یہ بھی واجب ہے، اور پھر عیدین کی نماز میں جو زائد تکبیریں ہوتی ہیں یہ واجب ہیں۔ واضح رہے کہ نماز کے جو واجبات ہیں اگر وہ قصدن چھوڑ دیے جائیں نماز نہیں ہوتی، البتہ اگر وہ بھول کر چھوٹ جائیں تو سجدہ سہو کرنے سے نماز مکمل ہو جاتی ہے۔ سامعین کرام، ویڈیو زیادہ لمبی ہو جانے کی وجہ سے اگلی ویڈیو پارٹ 2 میں سنن، مستحبات اور مفسدات اور مکروہات پر بات کروں گا۔ فی الحال آپ فرائض اور واجبات کو اچھی طرح ذہن نشین کر لیجئے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم سنن، مستحبات، مفسدات اور مکروہات پر بات کریں گے انشاءاللہ، زندگی رہی تو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔